औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मलिक इकबाल एमको वाले। दोस्तों, इस तरह के काफ़ी दोस्तों के फ़ोन वगैरह आ रहे हैं, व्हाट्सएप पे भी कर रहे हैं मेरे फ़ोन पे बातें कि जी हमें कोई ऐसा नुस्खा बताएं जो हमारे कबूतर जो हवा में फंस जाते हैं फिर बैठ जाते हैं। जब ये बाजी वाले दिन उड़ाते हैं तो वो हवा तेज़ चलती है, कोई 17 18 20 22 की हवा का प्रेशर होता है, हमारे कबूतर बैठ जाते हैं। तो इस तरह का कोई उस्ताद जी नुस्खा बताएं कि जो हमारे कबूतर हवा में उड़ते रहें। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ हवा में ज़बरदस्त किस्म का उड़ने वाला नुस्खा। आपने जो भी चीज़ लगानी है, रात को जो भी लगा रहे हैं दवाई लगाएं, उस पर कोई पाबंदी नहीं है कि वो नहीं लगानी, वो लगा दें। आप कबूतर बिल्कुल तैयार कर दें। आप सुबह 1 घंटा पहले चेक करें, नेट को चेक करें। नेट आपको बता रहा है कि जी आज हवा का प्रेशर रहेगा, 1 घंटा रहेगा, 2 घंटा रहेगा, कि इससे भी ज़्यादा रहेगा, आज हवा का प्रेशर है। जब ये 13 से ऊपर जाता है ना प्रेशर, तो ये हवा का प्रेशर कहलाता है कि हवा तेज़ है। इसमें हमें कबूतर का जो होता है फार्मूला वो बनाना चाहिए कि हमारा कबूतर हवा में फंस जाए और हवा में वो तैरता रहे। तो इसके लिए मैं आपके लिए लाया हूँ बेहतरीन वीडियो। ये दोस्तों आपके लिए इतनी को अच्छी वीडियो है, जब भी मौसम ख़राब आपको दिखाई दे कि मौसम ख़राब है, ये दस्ती बनाने वाला है कि दस्ती बनाकर आप इसको इस्तेमाल कर लें। ये जो पानी है ये आपके पास पहले ही तैयार पड़ा होना चाहिए। बस आपने जो मैं आपको गोलियां बताऊंगा, ये गोलियां उसी टाइम आपने पीसनी है, उसमें डाल देनी है, डाल के ये पानी तैयार हो जाएगा, आपने इस्तेमाल करा देना है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से आपके कबूतर हवा में बैठेगा नहीं, उड़ेगा, फंसा रहेगा। तो दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें, जिन्होंने नहीं किया हुआ, जिन्होंने नहीं किया वो किया करें, क्योंकि ये चल रही है, मेरी बातचीत अभी तक चल रही है। अल्लाह ताला खैर करे तो मैं चलाता ही रहूं। तो ये मेरा मामला है कि मैं चाहता हूं कि आप सब दोस्तों के पास हर तरह की मेरी मालूमाती वीडियो पहुंच जाए, जो कबूतरबाजी करना चाहते हैं। जिन्होंने नहीं करनी उनके साथ तो मेरी कोई ज़बरदस्ती नहीं है, जो करना चाहते हैं उनके साथ मैं कुछ कह सकता हूँ कि यार मेरे साथ वीडियो मेरी देखें, आपको इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से अच्छी लगेगी और आप आजमाएंगे तो ये इस तरह मजबूत और लोया तोड़ कबूतरबाजी नज़र आएगी आपको इंशाअल्लाह। तो बाकी जो काम है जी, हार जीत वो मेरे अल्लाह के पास है, वो कोई मेरे पास नहीं है कि मैं आपको कहूँगा जी आप जीत जाएंगे। जीतेंगे अपनी नसीबों से, लेकिन आपके कबूतर उड़ने की गारंटी है कि कबूतर आपके उड़ेंगे, आप मेरे कहने पर चलेंगे। तो आए जी, मैं आपको जो चीज़ें हैं वो दिखाता हूँ कि क्या क्या करना है आपने। पहले नंबर पे जी ये है ज़ाफ़रान। ज़ाफ़रान है, आपने अच्छा लेना है, ठीक है जी, आपने अच्छा लेना है। इसके जो बड़े तीले दिखाई देंगे ना आपको, बड़े तीले, वो आपने ले लेने हैं। तकरीबन आपने 16 या 17 ले लेने हैं, 16 17, ठीक है। 20 से ऊपर नहीं जाना चाहिए, 20 से ऊपर नहीं जाना चाहिए, इसकी मकदार नीचे ही रखनी है। ये हो गया ज़ाफ़रान। इसको आपने करना क्या है कि ज़ाफ़रान को आपने लेकर पानी ले लेना है, तकरीबन 1 पाव पानी ले लेना है। 1 पाव पानी में आपने ये इसके 20 से नीचे आप 18 डाल लें, 19 डाल लें, इतने ये डाल लें तीले। इनको डाल के आपने 1 पाव पानी में डालना है। उस पानी को आपने चूल्हे के ऊपर रख देना, चूल्हा जला देना है। ये पानी उबलना शुरू हो जाएगा। जब ये उबलना शुरू हो जाए, आध पाव रह जाए, आपने अंदाजे से चेक कर लेना है, आध पाव रह जाएगा, उसको उतार लेना है। उतार के दोस्तों ये इसको छान लेना है। ये जो तीले होंगे ये छाननी के साथ, जो अपनी चाय पूनने वाली होती है उसके साथ ये पून लें। पून के इसको बोतल में बंद करके रख लें, रात को ये तैयार कर दें। और करना क्या है कि आपको पता चले जब आपका हवा का प्रेशर बहुत ज़्यादा है, तो आपने करना क्या है, इसमें से लेना है 30 सीसी। 30 सीसी आपने ज़ाफ़रान
آپ نے 30 cc پانی جو ہے اس میں سے جو آپ نے گرم پانی کر لیا ہے، کال لیا ہے، اس میں سے آپ نے 30 cc پانی نکال کے آپ نے کسی صاف پیالی میں ڈال لینا ہے دوستو۔ تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، 30 cc میں آپ نے ایک گولی ڈالنی ہے، یہ ڈیکسا میتھازون، ڈیکسا میتھازون گولی ایک، کوشش کرنی ہے پتے والی لینی ہے، پتے والی گولی لینی ہے، اس کا کوئی رزلٹ دوسری گولیاں کھلی ہوئی سے بہت زیادہ ہے، یہ گولی لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے لینی ہے جی ایک گولی ایول کی، ایک گولی لینی ہے ایول 25 گرام کی، 25 ملی گرام کی یہ لینی ہے۔ یہ دو گولیاں آپ نے اس میں پیس کے تو اس پانی میں ڈال دینی ہے جو آپ نے 30 cc بنا کے رکھا ہوا ہے، اس میں ڈال دینی ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب کبوتر آپ کے بالکل ٹائم ہو گیا کہ 5 منٹ رہ گئے ہیں کہ اب آپ کبوتر اڑانے والے ہیں، 5 منٹ رہ گئے ہیں، اس سے پہلے نہیں کرنا، ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اپنا اچھی طرح چیک کر لیں کہ آرڈر ہو گیا ہے موسم خراب میں کبوتر اڑانے کا، تو پھر آپ نے 5 منٹ پہلے اس کبوتر کو، جس کبوتر کو آپ نے لگانا ہے، آپ نے سرنج کی مدد سے، اس کے آگے پیپ لگا ہوگا، اس کی مدد سے آپ نے یہ 1 cc پانی نکالنا ہے، 1 cc، 1 cc یہ ہوگا، اور 2 cc آپ نے نکال لینا ہے پانی جو بنا ہوگا، سادہ پانی، سادہ پانی نکال لینا 2 cc، 3 cc ٹوٹل پانی ہو گیا۔ اب آپ نے وہ سرنج آپ کی اس کا نپل وغیرہ صفا ہو گیا، جب آپ نے سادہ پانی لیا تو وہ صفا ہو گیا۔ اب آپ نے اس کے نیچے اتارنا ہے، پیپ نیچے اتار کے کبوتر کے پوٹ میں لے جا کر پانی چھوڑنا ہے، زبان پہ نہیں لگنا چاہیے، اس کا ٹیسٹ ذہن میں رکھنا ہے، نیچے لے جا کر چھوڑ دینا ہے۔ تو 1 cc بنا ہوا پانی ایول والا اور میتھازون کا، ڈیکسا میتھازون کا، اور 2 cc سادہ، یہ دے کر 5 منٹ پہلے آپ نے کبوتر کو دے دینا ہے۔ پھر آپ نے اسی طرح مورے لگوا کر باہر چھوڑتے جانا ہے، پھر آپ پلہ لگا دیں، 5 منٹ کے اندر اندر پلہ لگا دیں، پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ کے کبوتر انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہوا میں نہیں بیٹھیں گے۔ جو کمپلین ملی ہے نا کہ ہوا میں بیٹھ جاتے ہیں، یہ نہیں ہوگا، ہوا میں لڑیں گے کبوتر، اور جب ہوا رک جائے گی اس وقت کبوتر آپ کے بند چلے جائیں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے۔ پہلے نیچے لڑیں گے، جب ہوا ختم ہو جائے گی پھر اوپر چلے جائیں گے۔ یہ 2 گولیوں کا ایک فنکشن ہے، تو آپ نے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ تو سبسکرائب کیا کریں چینل میرے کو، تو آگے میں جو ویڈیو دینے والا ہوں وہ بھی بہت لاجواب ہے، وہ میں ویڈیو آپ کے لیے بھی آج کل تیار کر دوں گا انشاءاللہ، وہ بھی دیکھیں، وہ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت ہی لاجواب ہوگی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں، اللہ حافظ۔